अस्सलाम वालेकुम जी। मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं, अपनी ज़िंदगियों में खुश हैं, कामयाब हैं। आज हम लेसन नंबर 5 की सेंटेंस बाय सेंटेंस ट्रांसलेशन उर्दू जो है उसमें देख लेते हैं। ठीक है। ऑन डिस्ट्रॉइंग बुक्स, किताबों को तबाह करने पर, बाय जेसी स्क्वायर। पैराग्राफ नंबर 1। अखबार में ये कहा गया कि अवाम की तरफ से फौजियों को 20 लाख से जायद जल्दें पेश की गई हैं। इनका मुआयना करना दिलचस्प हो सकता था। इनमें से ज्यादातर कोई शक नहीं काफी आम और मुनासिब हैं, लेकिन ये अवामी सतह पर बयान किया गया था, ऐसे जैसे रसाले 20 साल पुराने, लेक डिस्ट्रिक्ट की हिदायती कुतुब और वेटिकर्स की जंतरी के साबका शुमारे। कुछ हालात में इंसान तसव्वुर करता है ऐसी नाकाबिले हजम, समझ से परे किताबें डाक वाले डब्बे में गलती से आ गई हैं, लेकिन ये मुमकिन है कि वहां ऐसे लोग हैं जो छलांग लगाते हैं मौके की तरफ कि छुटकारा हासिल करें किताबों से जो उन्हें नहीं चाहिए। क्यों वो इन किताबों को रखते हैं अगर वो किताबें इन्हें नहीं चाहिए? लेकिन कई लोग, खास तौर पर गैर किताबी लोग, बहुत हिचकिचाते हैं कि परे फेंक दें कुछ भी जो किताब जैसा दिखता है। सबसे ज्यादा अनपढ़ घरों में, जो कि इंसान को पता हो, हर कोई बेकार जिल्द जो खरीदी गई है अपना रास्ता पा लेती है अलमारी के तख्ते पर और वहीं रहती है। हकीकत में ये महज बेहुदा नहीं है कि कबाड़ रद्दी को रखा जाए सिर्फ इसलिए क्योंकि ये छपा हुआ है। ये मुस्बत तौर पर एक अवामी फर्ज है कि इसे तबाह कर दे। तबाही ना सिर्फ ज्यादा जगह बनाती है नई किताबों के लिए, लेकिन बचाती है इंसान के वारिसों को कबाड़ रद्दी की दर्जाबंदी करने या जखीरा करने की परेशानी से। पैराग्राफ नंबर 2। लेकिन ये हमेशा आसान नहीं है कि किताबों को तबाह किया जाए। इनके पास हो सकता है कि इतनी ज्यादा जिंदगियां ना हो जितनी एक बिल्ली की हैं, लेकिन वो यकीनी तौर पर मुश्किल से मरती हैं। और ये कभी कभी मुश्किल होता है कि फांसी वाला ऊंचा चबूतरा इन किताबों के लिए ढूंढा जाए। ये मुश्किल एक दफा मुझे तकरीबन रस्सी के साए के अंदर ले आई। मैं रह रहा था एक छोटे और, जैसे शेक्सपियर कह सकता था, आसमान को चूमते फ्लैट घर जो चेल्सिया में था, और किताबें अदना दर्जे की मामूली शायरी की वहां आहिस्ता आहिस्ता इकट्ठी हो गईं, जब तक कि आखिरकार मुझे सामना करना पड़ा था इस मुतबादिल के साथ कि या तो मैं किताबों को बेदखल कर दूं या इसके अलावा इन्हें छोड़ दूं अकेले बा आराम किराएदारी में और ले लूं कमरे कहीं और अपने लिए। अब कोई भी नहीं होगा जो खरीद सके इन किताबों को। मुझे लिहाजा इन्हें दूर फेंकना पड़ेगा या इनको साफ करना पड़ेगा नक्शे से एक साथ। लेकिन कैसे? वहां उनकी बहुत ज्यादा तादाद थी। मेरे पास नहीं था बड़ा चूल्हा जिसमें तंदूर भी हो, और मैं इनको भून नहीं सकता था गैस के चूल्हे पर, या खत्म करना इनको सफा बसफा अपनी छोटी सी मुताले की जगह की आग में, क्योंकि ये है तकरीबन ऐसे मायूस कुन कि कोशिश की जाए जलाने की एक किताब को बगैर इसे खोले, जैसे कि कोशिश की जाए जलाने की एक सख्त पत्थर के टुकड़े को। तो आखिर में मैंने मुस्तहकम फैसला किया इनके साथ वो करने का जो बहुत से लोग बिल्ली के बच्चों के साथ करते हैं। इन्हें बांधा और इन्हें दरिया के सुपुर्द कर दिया। मैंने खुद ही एक बोरी बना ली, इसमें किताबों को भरा, इसे अपने कंधे के ऊपर रखा और सीढ़ियों से नीचे उतरा अंधेरे में। पैराग्राफ नंबर 3 और 4। ये तकरीबन आधी रात थी जैसे ही मैंने गली में कदम रखे। वहां हवा में एक ठंडी तेज चुभन थी। आसमान सितारों से भरा पड़ा था और सबज से पीले चिराग लंबी चमकीली किरणें फेंक रहे थे आर पार हमवार सख्त सड़क के। चंद लोग इर्द गिर्द फिर रहे थे और यहाँ और वहां वाजिया गूंज रहे थे कदम तन्हा मुसाफिरों के, जो घर की तरफ जा रहे थे पुल के आर पार बेटरसिया की तरफ। मैंने अपने बैरूनी कोट के गिरेबान को ऊपर की तरफ मोड़ा, अपनी बोरी को ठीक किया, आराम से आर पार अपने कंधों के, और लंबे मजबूत कदमों के साथ चला। दूर छोटी सी चकोर चमक की तरफ कॉफी की दुकान की, जिसने निशानी लगाई थी पुल के नजदीकी इख्तिताम की, जिसके वसी रकबे वाले लोहे के गार्डर्स बिल्कुल अयां थे पीछे तारीक आसमान के खिलाफ।
چند ایک دروازے نیچے میں ایک پولیس اہلکار کے پاس سے گزرا جو چمکا رہا تھا اپنی لالٹین کو تہہ خانے کی کھڑکیوں کی کنڈیوں پر۔ وہ مڑا۔ میں نے سوچا وہ مشکوک دکھ رہا تھا اور میں ہلکا سا کانپا۔ ایک خیال آیا مجھے، شاید وہ شبہ کرے کہ میرے پاس لوٹ کا مال ہے اس بوری میں۔ میں سنجیدہ طور پر پریشان نہیں تھا، جیسے مجھے پتا تھا کہ میں برداشت کر سکتا تھا تفتیش کو، اور یہ کہ کوئی نہیں ہو سکتا تھا مشتبہ ایسے سامان کی چوری ہونے سے، گرچہ وہ تمام پہلی اشاعتیں تھیں جیسے میں نے اٹھایا ہوا تھا۔ بہرحال میں مدد نہیں کر سکتا تھا ذرا سی بے چینی کی جو آتی ہے ان سب کو جو دیکھے گئے مشکوک طور پر پولیس کے ذریعے، اور ان تمام کو جو پکڑے گئے اور تفتیش کی گئی کسی بھی جان بوجھ کر کیے گئے مخفی عمل میں، تاہم وہ بے ضرر تھا۔ اس نے مجھے رہا کر دیا ظاہری طور پر، اور اسی قدم کے ساتھ کہ کوشش کرتے ہوئے میں رک گیا مزید تیز بڑھنے سے، میں چلتا رہا جب تک کہ میں پہنچ گیا جہاز پر سوار ہونے والی جگہ پر۔ یہ تب تھا کہ میرے عمل کے تمام مضمرات نتائج نے خود کو ظاہر کر دیا۔ میں منڈیر کے خلاف جھکا اور نیچے دیکھا مدھم سے چمکدار دریا کے چکروں میں۔ اچانک میں نے سنا اپنے نزدیک ایک قدم کو، بالکل خود بخود میں نے پیچھے کو چھلانگ لگائی دیوار سے اور چلنا شروع ہو گیا اس کے ساتھ۔ میں نے جوش سے امید کی، چہرے کا تاثر گہری سوچ بچار کا اور اطمینان کا۔ پیدل چلنے والا میرے پاس سے آیا بغیر میری طرف دیکھے۔ یہ ایک آوارہ گرد تھا جس کے پاس دوسری چیزیں تھیں سوچنے کے لیے، اور خود کو گدھا بولتے ہوئے میں دوبارہ رک گیا۔ اب اس کے لیے میں نے سوچا، لیکن جیسے ہی میں تیاری کر رہا تھا میری کتابوں کو پانی کے اوپر پھینکنے کی، میں نے ایک اور قدم سنا، ایک آہستہ اور سوچا سمجھا سا۔ اگلا خیال آیا جیسے ایک شعلہ خوفناک نیلی بجلی کا آر پار میرے دماغ کے۔ پانی کے شور کے بارے میں کیا؟ ایک آدمی جھکا ہوا آدھی رات کو کشتی پر سوار ہونے والی جگہ کی دیوار کے اوپر، ایک اچانک اچھالنا اس کی بازوؤں کا، ایک عظیم پانی کا شور پانی میں، یقیناً اور نہیں بغیر وجہ کے، جو بھی نظر اور سماعت کے اندر ہو سکتا تھا ایک بار میں میری طرف بھاگے اور مجھے پکڑ لے۔ تمام امکانات میں وہ ہو سکتا تھا یہ سوچیں کہ یہ ایک بچہ تھا۔ زمین پر کیا اچھا ہو سکتا تھا بتانے سے ایک لندن کے سپاہی کو کہ میں باہر ٹھنڈ میں آیا تھا اور اکیلے نیچے آیا دریا کو چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ایک شاعری کے ڈبے سے۔ میں تقریباً سن سکتا تھا اس کی بدمزاج توہین امیز ہنسی۔ تم یہ بحری فوجیوں کو بتانا میرے بیٹے۔ پیراگراف نمبر 5۔ اب تک میں نہیں جانتا تھا کتنی دیر تک میں بھٹک رہا تھا اوپر اور نیچے، تیزی سے خوفزدہ دیکھے جانے سے، بلا رہا تھا اوپر کو اپنی بہادری ایک غوطہ لینے کو، اور ڈر سے پیچھے ہٹنا اس سے آخری لمحے کو۔ آخر میں نے اسے کر دیا۔ چیلسیا کے پل کے درمیان میں وہاں باہر کو نکلے ہوئے گول خانے ہیں، ان میں 7 نشستیں بھی ہیں۔ میرے فیصلے کی اذیت میں نے کشتی پر سوار ہونے والی جگہ کو چھوڑا اور جلدی سے سیدھے ان میں سے پہلے کے لیے گیا۔ جب میں اس پر پہنچا، میں گھٹنوں کے بل نشست پر جھکا، اوپر دیکھتے ہوئے میں دوبارہ ہچکچایا، لیکن میں پہنچ گیا تھا تبدیل ہو رہے وقت پر۔ کیا؟ میں نے وحشیانہ انداز میں سوچا۔ ایک پرعزم ثابت قدم نقاب جو کہ تم اپنے دوستوں کو دکھاتے ہو، وہاں حقیقت میں ایک سکڑتا ہوا اور حقیر بزدل ہے۔ اگر تم اب گرے، ناکام رہے، تم ضرور کبھی نہیں اپنا سر دوبارہ اوپر کو تھام سکتے۔ کسی بھی طرح کیا ہوگا اگر تم پھانسی پر لٹکا دیے گئے؟ اس کے لیے خداوند کریم، تم کیڑے اچھے آدمی بمقابلہ تمہارے پھانسی پر گئے ہیں۔ مایوسی والی بہادری کے ساتھ میں نے اٹھا کر کھینچ لیا، بوری سیدھی گری۔ ایک وسیع پانی کا شور، پھر دوبارہ خاموشی چھا گئی۔ کوئی بھی نہیں آیا۔ میں مڑ گیا گھر کو، اور جیسے ہی چلا میں نے سوچا ایک تھوڑی سی اداسی کے ساتھ ان تمام کتابوں کو جو گر رہی تھیں ٹھنڈے شدید تیز بہتے پانی میں،
डूब रही थीं आहिस्ता से नीचे को गहरे काले अंधेरे से और धंस रही थीं आखिरकार तह की गीली चिपचिपी मिट्टी पर, वहां रहने को तन्हा, उदास और भूली हुई। इसके दौरान जब ऊपर बेहोश मर्दों की दुनिया चल रही थी। पैराग्राफ नंबर 6। खौफनाक बुरी किताबें, गरीब मासूम किताबें, तुम अब भी वहां रह रही हो, ढकी हुई, शायद साथ मिट्टी के उस वक़्त से, साथ सिर्फ एक बेघर कपड़े की धज्जी के तुम्हारी बोरी की जो चिपकी हुई है बाहर कीचड़ को मुबहम भूरी लहरों में। गज़लें डियाना को, 14 मिसरों वाली गज़लें इथिल को, लैंसिलॉट की मोहब्बत पर ड्रामे, एक पहली वीनस की झलक पर नज़में, तुम वहां रहो एक जिंदा मौत में, और तुम्हारी किस्मत बदतर है शायद बमुकाबला जिसके तुम मुस्तहिक थे।